जमात बनी कब थी, कब शुरू हुई? अब्बू जान ज़ियाउल हक की बहुत बड़ी अपोजिशन थे। 84 पर्चे ज़ियाउल हक के दौर में उनके ऊपर हुए। मैंने जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान को बहाल किया। तनकीद करने की वजह क्या थी? भुट्टो को मानना पड़ा कि मैंने इलेक्शन में धांधली की है। दीनदार तबके को ये मुगालता दिया कि मैं निफाद शरीयत चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक खान और एक नए पॉडकास्ट के साथ हाजिर हूँ। आज अमूमी तौर पे मैं मजहबी शख्सियात के साथ पॉडकास्ट और मजहब पे गुफ्तगू करने से पॉडकास्ट में गुरेज करता हूँ, लेकिन एक ऐसी शख्सियत जो मेरे लिए बड़े भाई का दर्जा रखती है, उनसे मैंने रिक्वेस्ट की, उनसे पॉलिटिकल सियासी गुफ्तगू भी करेंगे और कुछ ना कुछ मजहबी गुफ्तगू भी कर लेंगे, लेकिन इनका जो ज़्यादातर गुफ्तगू जो है आपके मसाइल, सियासत और कहीं ना कहीं कुछ मदद पे भी गुफ्तगू करेंगे। हशाम भाई, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने पॉडकास्ट के लिए वक्त निकाला। कैसे हैं सर, कैसे गुजर रही है? अल्लाह का करम। अल्लाह ये का बताएं कि ये जो जमीयत अहले हदीस की जो आप सदारत कर रहे हैं, ये आपकी जमात बनी कब थी, कब शुरू हुई और आप इसके सदर कब बने? आपका एजेंडा क्या है, आप सोचते क्या हैं, आपका विजन क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारिक भाई, सबसे पहले तो आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने दावत दी। जो आपने सवाल किया है, जमीयत अहले हदीस की बुनियाद 80s के अवाइल में अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहिमहुल्लाह ने रखी। वो इस जमात के बानी थे। उस वक़्त भी अहले हदीसों के अंदर एक जमात मौजूद थी पहले से, जो आज भी एग्जिस्ट करती है। तो उस जमात के साथ अब्बू जान के नज़रियात हम आहंग नहीं थे, और उसकी बहुत बड़ी वजह मुआशरे में लोगों को आम फहम इलम भी है कि अब्बू जान ज़ियाउल हक की बहुत बड़ी अपोजिशन थे, और वो जमात प्रो ज़ियाउल हक थी। वो मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के हामी थे, मौलाना मोइनुद्दीन लखवी रहिमहुल्लाह और मौलाना फजल हक रहिमहुल्लाह। उनकी जमात का नाम मरकज़ी जमीयत था। तो अब्बू जान उनके साथ ना चल सके, और उनके ज़ाहिर है फिर हम असरी जो रकाबत होती है वो भी होती है। फिर पर्चे, जब ज़ियाउल हक की मुखालफत की, ज़ियाउल हक ने पर्चे कटवाना शुरू किए, तो उनमें से बहुत से पर्चों की मुद्दईयत मरकज़ी जमीयत वालों की तरफ से थी। हत्ता कि अब्बू जान के ऊपर जो कत्ल का पर्चा भी हुआ, जायदाद की कुर्की के आर्डर, 84 पर्चे ज़ियाउल हक के दौर में उनके ऊपर हुए। तो इन बातों से अपनी ही जमात और अपने मसलक की एक जमात के जो ये रवैया था और तर्ज अमल था, इससे अबू जान ने बगावत की और जमीयत अहले हदीस के नाम से एक जमात की बुनियाद रखी, जिसकी आपको पता है कि उस वक़्त फिर पॉपुलैरिटी और मकबूलियत इतनी बढ़ी कि दूसरी जमात का लोग नाम तक भूल गए, और उन्होंने मोची दरवाज़ा, धोबी घाट, जो कंपनी बाग और मुख्तलिफ पाकिस्तान के जो बड़े बागात हैं, जहाँ पे लियाकत बाग, जहाँ पे जलसा है आम हुआ करते थे, 18 बड़े जलसा आम किए। तो फिर अल्लाह के फजल और रहमत से उस वक़्त सिर्फ अहले हदीसों की नुमाइंदा जमात जमीयत अहले हदीस ही रह गई। लेकिन फिर अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद एक सानहे में, आपको पता ही है, वो बम ब्लास्ट हुआ किला लक्ष्मण सिंह रावी रोड के ऊपर, तो वो दुनिया से चले गए। तो फिर दूसरी जमात को दोबारा पनपने का मौका मिल गया। आज से तकरीबन 2.5 साल कबल मैंने ज़ाहिर तलीम का, उस वक़्त मेरी उम्र 8 साल थी, तो तलीम के मराहल तय करते करते ये फ़ैसला किया कि इस जमात के साथ चलना अब मुश्किल है। और उस जमात के उस वक़्त अमीर प्रोफेसर साजिद मीर साहब थे और हाफ़िज़ अब्दुल करीम साहब थे। उनके साथ कुछ देर में चला, लेकिन वो इत्तेहाद देर पा साबित ना हो सका। नज़रियाती इख्तलाफ जो अबू जान के उनकी जमात के साथ मौजूद थे, वो मेरे भी मौजूद थे। तो 2.5 साल कबल मैंने जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान को बहाल किया। 2 लाख से ज़ायद अहले हदीसों ने इसकी रुकनीत अदहुद, यानी मैंने अभी कंपेन भी नहीं की, सिर्फ बहाल करने का ऐलान किया, तो लोग आए और वो जमात में तेज़ गोल जोक दर जोक शामिल हुए। तो उसके बाद फिर उनसे राय पूछी गई कि कौन जमीयत अहले हदीस को, ज़ाहिर बहाल मैंने किया, तो सब ने मेरे नाम के ऊपर इत्तफाक किया। तो इस तरह मैं सदर बना। अब उसका जो दस्तूर है, मंशूर है, उसके अंदर 5 साल बाद जो इलेक्शन है, अभी मेरी मुद्दत हो गई है 2-2.5 साल के बाद दोबारा इलेक्शन होंगे। तो ये बताएं, ज़ियाउल हक के साथ पाकिस्तान का हर मजहबी तबका ज़ियाउल हक के साथ चला गया था, जो मैंने हिस्ट्री पढ़ी है। सही कह रहे हैं। उसमें आप देखें कि जमात इस्लामी वाले भी ज़ियाउल हक के साथ थे। उसमें आप देखें कि जो PNA की वो मूवमेंट जो भुट्टो के ख़िलाफ़ चली थी, उसमें तकरीबन लगभग सारे लोग ही जाके ज़ियाउल हक के मास व ये मौलाना फजल वगैरह के बाकी सारे उनकी गोद में जाके बैठ गए थे। लेकिन दूसरी तरफ हम एहसान इलाही ज़हीर साहब जो आपके वालिद हैं, उनको देखते हैं कि वो इतना शदीद तनकीद करते थे। ऐसा तनकीद करने की वजह क्या थी? बज़ाहिर तो पाकिस्तान में इस्लाम का इस तरह नाम लेने वाला तो एक ही जर्नैल आया था, उसका नाम ज़ियाउल हक था, और दुनिया भर के जो मुसलमान और जो राइट विंग के लोग थे वो ज़ियाउल हक के बारे में एक पॉजिटिव हम नवा थे। तो
پھر کیا وجہ ہے کہ ضیاء الحق کے خلاف اتنی شدت کے ساتھ اس کی مخالفت کرنے کی وجہ کیا سامنے آئی؟ بنیادی طور پہ طارق بھائی یہ جو آپ نے خود مثال دے دی، قومی اتحاد کی جو تحریک چلی تھی وہ اصل میں تحریک نظام مصطفیٰ تھی. بھٹو کے خلاف اگرچہ فوج نے یا اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت مذہبی جماعتوں کو پروموٹ کیا، لیکن جو لوگ مخلص تھے تحریک نظام مصطفیٰ کے ساتھ، ابو جان اس میں بھرپور کردار ادا کیا. آپ کو پتہ عسکر خان بھی تھا اور مولانا فضل الرحمن مفتی محمود کی جماعت کا ایک بڑا ویٹ تھا. تو جب وہ تحریک کامیاب ہوئی، بھٹو کو ماننا پڑا کہ میں نے الیکشن میں دھاندلی کی ہے، تو ضیاء الحق مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کے طور پہ آئے. اول شاید لوگوں کو یہ بات علم نہیں ہے کہ جو مذاکرات ہوئے اس میں ابو جان شامل تھے، اور ضیاء الحق کے ساتھ یہ بات قومی اتحاد کی طے پا گئی کہ میں صرف 90 دن کے لیے آیا ہوں. یہ اعلان بھی کر دیا، یہ اس نے اعلان بھی کر دیا کہ میں 90 ڈیز کے لیے آیا. تو بنیادی نقطہ اختلاف یہ تھا کہ اس 90 ڈیز میں اس نے ابو جان کو مشیر بھی بنایا اپنا. جیسے ہی 90 دن گزرے تو ابو جان نے کہا اب الیکشن کا وقت آ چکا ہے، آپ الیکشن کروائیں. اور ابو جان کی اس وقت جو سب سے بڑی حمایت کرنے والا جو اس وقت لیڈر تھا مولانا فضل الرحمن جوان تھے اور مفتی محمود کی سیاست کے اس وقت وارث تھے. تو یہ جب ابو جان نے ان کو کہنا شروع کیا، دباؤ ڈالنا شروع کیا، انہوں نے نہ مانا. 6 ماہ اسی پیریڈ میں گزر گئے، یعنی تعلقات خراب نہ ہوئے. لیکن جب انہوں نے پورا مارشل لا ایڈمنسٹریشن اپنی پوری مضبوط کر لی، چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر لگ گئے، چیف آف آرمی اسٹاف، اس کے بعد صدارت کی کرسی کو بھی سنبھال لیا، تو ابو جان سمجھ گئے کہ اس بندے کا الیکشن کروانے کا ذہن یا انتخابات کروانے کا ذہن ہی نہیں ہے. تو وہ جو ساری تحریک تھی وہ تو الیکشن کی دھاندلی کے خلاف تھی اور تحریک نظام مصطفیٰ تھی. ضیاء الحق نے اس میں سے ایک پوائنٹ اٹھایا نظام مصطفیٰ کا، اور باقی مذہبی جماعتوں کا آپ کا مطالبہ تو یہ تھا، تو جماعت اسلامی کو بھی ساتھ ملا لیا، مرکزی جمعیت جو اہل حدیثوں کی دوسری جماعت تھی ان کو بھی ساتھ ملا لیا، اور دیندار طبقے کو یہ مغالطہ دیا کہ میں نفاذ شریعت چاہتا ہوں. اور اس وقت اس نے یہ نعرہ بڑے شد و مت سے لگایا، تو مذہبی جماعتیں اس کے ساتھ ہم آہنگ ہو گئی. لیکن ابو جان مولانا فضل الرحمن MRD ایک اتحاد بنا، اس نے پھر ضیاء الحق کے خلاف جب ایجیٹیشن شروع کی تو وہاں پہ وہ معرکۃ الآراء تقاریر آج بھی سوشل میڈیا کے اوپر، نہ نیند نہ رات چین نہ پیاویں نہ کٹے، کیا تقریریں، کیا تقریریں پھر ابو جان کی معروف ہو گئی. اور انہوں نے کہا جب خاص طور پہ جو آخری ایام میں جب انڈیا کے ساتھ بڑا کانفلکٹ تھا تو ضیاء الحق صاحب نے ایک بیان دیا کہ سیاچین میں تو گھاس نہیں اگتی. تو ابو جان نے کہا گھاس تو آپ کے سر پہ بھی نہیں اگتی، تو سیاچین اگر دینا ہے تو اپنا سر بھی دے دیجیے ان کو. اور پھر اس طرح کے یعنی یہ جب یہ سیاسی ہی اصل میں، اور اس وقت آپ کو پتا ضیاء الحق صاحب پیپل پارٹی کے جالوں کو ہمارے گھر شادمان میں ہوتا تھا اور فوارہ ایک اس کے ساتھ لگا، وہاں پہ لا کے کوڑے مارتے تھے کہ شاید احسان اللہ ڈر جائے گا. پیپل پارٹی کے جالوں کے اوپر اس دور میں ضیاء الحق نے بڑا، آپ کو پتہ ہی ہے، کوڑے بھی لگائے گئے. تو وہ لیکن اور 84 مقدمہ یعنی 84 مقدمات بھی درج کیے، ان میں جائیداد کی کرکی کا بھی آرڈر تھا. تو ابو جان کے نام جائیداد ہی کوئی نہیں تھی، تو یعنی خاندان ظاہر ہے سارا کاروباری تھا، مختلف لوگوں کے نام تھی. بہرحال وہ اس کے تمام حربے ناکام ہو گئے. یہ جو بنیادی وجہ جو آپ نے سوال کیا وہ یہ تھی کہ وہ جو اس نے وعدہ کیا تھا الیکشنز کا اس کو پورا نہ کیا. تو وہ اس الیکشن کروانے کے ذمہ دار تھے، گواہ تھے اصغر خان، MRD کے سارے رہنما اس دور میں جتنے تھے، تو انہوں نے یہ ایجیٹیشن چلائی. پھر